क्या आपका प्यारा रिश्ता ही आपको अपनी ही गलती का ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ़ आपको ठहरा रहा है? क्या एक ही दरवाज़े से आपको बार-बार धुतकारा जा रहा है? या हर बार आपको ही माफ़ी माँग कर सब कुछ भूल जाने का दर्स दिया जाता है? अगर हाँ, तो आज की ये मेरी वीडियो आपके लिए ज़बरदस्त मोटिवेशन साबित होने वाली है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और आज मैं उन तमाम बहनों के मैसेजेस जो इंस्टाग्राम पे मेरे पास भरे हुए हैं और जिनके जवाब मैं नहीं दे सकी, इंशाल्लाह आज मैं कोशिश करूँगी कि इस वीडियो में उन तमाम बहनों को जो कि बहुत अज़ियत से ज़िंदगी गुज़ार रही हैं, एक ही जगह पे मजबूर हैं रहने को, रुसवा हो रही हैं, उसी जगह पर लोगों को उनकी लिमिट में नहीं कर पा रही, उनको हिम्मत नहीं मिल रहा, कोई उनका साथ नहीं दे रहा, उनको एक ही जगह से बार-बार धुतकारा जा रहा है। माफ़ी माँगती हैं वो बार-बार, लेकिन सामने वाला अपना बिहेवियर बदलने को तैयार नहीं, वो बार-बार इसी टॉर्चर में है कि वो ही कसूरवार रहती हैं फिर हमेशा। और उन तमाम बहनों के लिए भी जो इस सिचुएशन से गुज़र रही हैं, जो हर बार जिनको कसूरवार ठहरा दिया जाता है। आपने इसके अंदर सबसे ज़्यादा गौर हर चीज़ मेरी हर बात पे करना है ताकि आइंदा आप परेशान ना हो। अगर आपके पास अलीना या अलीना जैसी कोई भी और हस्ती नहीं है जो आपको गाइड कर सके, तो आपको पता हो कि सॉल्यूशन आपके अंदर मौजूद है। और सॉल्यूशन ये है कि जब आपको लोग किसी भी काम के लिए कसूरवार ठहरा रहे हैं, तो वो आज की बात नहीं है। वो आज और अभी की बात नहीं है कि वो आज आपको कसूरवार ठहरा रहे हैं। बात यहाँ पर ये है कि जब उन्होंने आपको पहली दफ़ा किसी ऐसी चीज़ के ऊपर कसूरवार ठहराया, तो आपने वहाँ पर इग्नोर किया, वहाँ पर आपने सब्र किया और आप दरगुज़र करके खामोशी से निकल गईं कि शायद चीखना, शोर करना चोर की निशानी है, हर जगह पे ये नहीं चलता। आपको बहुत सारी चीज़ें देखिए लिमिट में करनी पड़ेंगी और कौन-सी चीज़ कब आपको किस अपने लिए बात करनी है, किसको कब माफ़ करना है। माफ़ करना बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है माफ़ करना, लेकिन माफ़ करके उसकी गलती को भूल जाना कि वो उसने आपको कैसे डसा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन एक सुराख से 2 दफ़ा नहीं डसा जाता। मतलब ये कि वो इतना बेवकूफ़ नहीं है कि एक सुराख से जब उसको पता है कि इसके अंदर साँप रहता है, उसके अंदर दोबारा उँगली कर दे कि इस दफ़ा कुछ नहीं होगा, साँप बदल जाएगा। साँप नहीं बदलेगा, उसकी फ़ितरत नहीं बदलती। आप सब जानते हैं उसको जितना भी दूध पिलाते रहो, उसको सर्दी से बचाते रहो, जब उसको उसकी पोटली से निकाला जाता है, वो सबसे पहले जिसने पोटली खोली होती है, उसी को डसता है। आपको ये चीज़ आपके नबी ने बता दी कि मोमिन नहीं डसा जाता, आप क्यों फिर किसी पे एतबार करके अपनी दिल की बातें किसी और को बता देती हैं? और फिर वो दोबारा आपका वही तमाशा लगता है कि इसने मुझे ये बताया और इसने मुझे ये कहा और आपके लिए ये बोल के गई। अपनी दिल की बातें अगर आपको किसी की बात बुरी लग रही है, आप सामने से बात करना सीखें, उसके पास जाके डायरेक्ट बात कर दें कि आपने ये बात बोली मुझे अच्छी नहीं। पहले कदम के ऊपर लोगों को स्टॉप करना सीखें, उसको रोक दीजिए आप। आपके खाना अच्छा नहीं बना, भरी महफ़िल में बैठकर आपका मज़ाक उड़ाया गया। सिर्फ़ इतनी सी बात के ऊपर आपका मज़ाक उड़ाया गया कि इसके अंदर आपने तेल क्यों ज़्यादा डाल दिया? आपने खामोशी से मुस्कुराकर अपनी इस गलती को दरगुज़र कर दिया कि ये बड़े हैं और इनका डिसरिस्पेक्ट हो जाएगी अगर मैं इनको बोल दूँगी कोई चीज़। डिसरिस्पेक्ट आपने वहाँ पर उनकी नहीं की बल्कि अपनी की, आपकी हो रही थी, आप उसके अंदर अपने साथ उनके साथ आप खुद भी शामिल हो गईं। और एक बात बताएँ, जिनकी डिसरिस्पेक्ट के लिए आप ये सोच रहे हैं कि सामने बड़े बैठे हैं और उनकी डिसरिस्पेक्ट हो जाएगी अगर मैं अपना पॉइंट, अपनी बाउंड्री उनको बता दूँगी कि मेरी गलती नहीं थी या मैं ठीक है आइंदा इस तरीके से ये काम नहीं करूँगी अगर आपको अच्छे नहीं लग रहे, या कम से कम एटलीस्ट सबके सामने मुझसे ये बात ना करें, ये बात अलहदा भी की जा सकती है। आपको क्या लगता है ये सब बड़े जिनकी डिसरिस्पेक्ट का आपको इतना ज़्यादा ख़्याल आ रहा है, क्या ये मूसा अलैहिस्सलाम से ज़्यादा बड़े हैं? सूरह कहफ बात सुने, हम हर जुम्मे पढ़ते हैं, हर जुम्मे क्या उसका तर्जुमा आपने पढ़ा? अगर पढ़ा तो उसके अंदर से आपने ये पॉइंट निकाला कि जब मूसा अलैहिस्सलाम सफ़र करने के लिए हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम के साथ शरीक हो रहे थे और उन्होंने ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने उनको कश्ती में बिठाने से पहले ये बात कह दी कि देखिए आप बैठ रहे हैं मेरी किश्ती में, लेकिन मेरे कुछ बाउंड्रीज़ हैं, आपने मुझसे कोई सवाल नहीं करना मेरे अमल के बारे में। उन्होंने उनको बिठाने से पहले अपनी बाउंड्री, मेरी बाउंड्री है कि आप क्रॉस नहीं करेंगे। उन्होंने कहा ठीक है मैं आपकी बाउंड्री क्रॉस नहीं करूँगा। उन्होंने रिस्पेक्ट करी उनकी बाउंड्री की। ठीक, कौन? मूसा अलैहिस्सलाम, पैगम्बरे वक़्त थे उस वक़्त, बनी इस्राइल के नबी और सबसे बड़ी किताब के पैगम्बर थे और ख़िज़र अलैहिस्सलाम कोई पैगम्बर भी नहीं थे। वो बैठे मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे एक सवाल किया, उन्होंने उनको वहीं वार्न किया, आपने मेरी बाउंड्री तोड़ी है। उन्होंने वहीं पे उनको थोड़ा-सा वार्न कर दिया। उन्होंने कहा ठीक है मुझे माफ़ कर दीजिए, अब मैं आपसे सवाल नहीं करूँगा। दूसरी दफ़ा फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आपने ये अमल क्यों किया? फिर बाउंड्री क्रॉस की। ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने फिर उनको वार्न कर दिया, देखिए आपने बाउंड्री क्रॉस करी। किसको वार्न कर रहे हैं? पैगम्बरे वक़्त मूसा अलैहिस्सलाम को, जलीलुल क़द्र पैगम्बर को वार्न कर रहे हैं।
तीसरी दफ़ा फिर मूसा अलैहिस्सलाम मालूम करते हैं कि आपने ये क्यों किया? तीसरी दफ़ा फिर पूछा मूसा अलैहिस्सलाम। फिर खज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब आप बाउंड्री क्रॉस हो चुकी है। अब आप मेरे साथ सफ़र नहीं कर सकते। उन्होंने उनके सवालात को वाज़ेह किया। बताने का मकसद इस वाक़ये का ये है कि बाउंड्री लगाना, बाउंड्री के बारे में सेट करना, ऐसा नहीं कि इसके अंदर दीन इसको प्रोटेक्ट नहीं करता, प्रमोट नहीं करता। दीन कहता है आप राइट्स हैं, आपकी ज़िंदगी का आप पर हक है। क्या सही है आपके लिए, क्या गलत है, दीन ने आपको बता दिया। आप लोगों को रोकें कि वो आपको किसी और शरपसंदी जिस तरीके से वो उकसा रहे हैं, वो ना करें, ना कि वो खुद भी ना करें। आप सामने से लोगों को बाउंड्री लगाना सीखें, डरिए नहीं इस वाक़ये से। कम से कम आप ये फ़ायदा तो लें, ये असर तो लें, ये मोटिवेशन निकालें आपके दीन के अंदर, ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, जो हम नहीं भूलते। हम इधर-उधर से लोगों को ढूँढते फिरते हैं कि कोई हमें इसका सॉल्यूशन बता दे। लेकिन आप ये देखें कि बाउंड्री लगाना कोई बुरी बात नहीं है। अगर आप किसी को रिस्पेक्ट के साथ ये बात बोल सकते हैं, ये बात मेरी बर्दाश्त से बाहर है, मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी। एक दफ़ा हो गया, 2 दफ़ा हो गया, लेकिन तीसरी दफ़ा तो एटलीस्ट आप उनको ये बोलें कि ठीक है, अगर मुझसे इतनी कमी कोताही हो रही है तो ये ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर ना डालें। ये कोई बदतमीज़ी नहीं है। ये जो आपका तमाशा 16 लोगों के सामने रोज़ाना एक दस्तरख़्वान के ऊपर लग रहा है, उसका इलाज यही है कि एक दफ़ा बोला जाए लेकिन सही बोला जाए। एक दफ़ा हो गया, आप उसको कंट्रोल करने की कोशिश करें, अगली दफ़ा उसको नमक का बहाना बनाया गया, अगली दफ़ा उसको लाल मिर्चों का बहाना बना दिया गया, तो ये समझ लें कि ये बहाने आपको नीचा दिखाने हैं कि आपको खाना बनाना नहीं आता। आप सीख सकती हैं, सीखें। अगर आपकी गलती है, उसको मानें, उसको तस्लीम करें। लेकिन अगर आप ये पहचान चुकी हैं कि अगला कोई इसी तरीके से खाना बना रहा है, लेकिन उसकी कोई भी नुक्ताचीनी नहीं की जा रही, लेकिन जब आपकी बारी आती है, जब आपके हाथ में किचन या कोई हांडी आपके हाथ में आ रही है और वही चीज़, वही रेसिपी आप ट्राई करती हैं, बनाती हैं, लेकिन उसके अंदर कीड़े निकाले जाते हैं, तो ये बात आपको होशमंदी से समझ लेनी चाहिए। इसमें कोई बदगुमानी नहीं है आपकी कि आपको इसके अंदर टारगेट बनाया जा रहा है। नहीं चाहा जा रहा कि आप किसी के आँखों का तारा बनें, या आपको ये चीज़ बावर नहीं करवाई जा रही कि तुम भी कुछ कर सकती हो, तुम्हें भी खाना बनाना या आपको आपकी नज़रों में ही गिराया जा रहा है। वहाँ पे आप ये बोल दें कि ठीक है, मैं कल से बाहर के काम देख लूँगी, किचन आप फिर उनको दे दीजिए जो सही खाना बना रहे हैं और जो अच्छा खाना बना रहे हैं आप उनको दे दीजिए, क्योंकि मैं इस मामले में थोड़ी-सी नाअहल हूँ वाक़ई में। अपनी चीज़ को तस्लीम करके ना हेडेक छोड़ दीजिए कि मैं सुबह उठ के वो वाली रेसिपी देख रही थी तो उस तरीके से बनाया तो वो भी पसंद नहीं आया, और उसी से पूछा उस बंदे से जो सुबह में बना के निकलती है, और बहुत सब लोग उसकी तारीफ़ के अंदर ज़मीन आसमान एक कर देते हैं। आपने सब चीज़ें ट्राई कर ली, अपनी कोशिश कर ली, तो फिर ये बात तय हो गई, आपकी बदगुमानी नहीं है इसके अंदर कि वो फिर आपको नीचा दिखाने के लिए की जा रही है। तो आप नीचे मत देखें, बल्कि आप किचन उनके हैंडओवर करवा दीजिए। एक दफ़ा कम से कम बोलें तो सही, आगे से वो क्या बोलेंगे कि ये बदतमीज़ी है। मैंने हर तरीके से ट्राई कर ली, अपनी बात सामने रखना सीखें। इसमें कोई बदतमीज़ी नहीं है कि आप अपनी बात सामने रखना सीख रही हैं, लोगों को बताना सीखें कि मैं इस आपकी आवाज़ फटी हुई नहीं होनी चाहिए, दीदे आपके बाहर निकले हुए नहीं होने चाहिए, साँसें आपकी चढ़ी हुई नहीं होनी चाहिए, लाल टमाटर चेहरा आपका नहीं बना। आप नॉर्मल लहजे के अंदर उनको ये बात बताएँ कि ठीक है, मैं ये काम नहीं कर सकती। अपने आप को बिल्कुल सरेंडर कर दीजिए कि मेरे से ये काम नहीं हो रहा, आप उनसे करवा लीजिए। देखिए फिर आपके फिर अगले दिन से ये सब मामले ठीक हो जाएँगे। और जहाँ बात रही कि बच्चे हर चीज़ मारा जा रहा है बच्चों को ये टारगेट किया जा रहा है कि तुम्हारी माँ तुम्हारी कोई अच्छी तरीके से तरबियत नहीं कर रही, और जिसका दिल चाहता है आपके बच्चों को आके कोई पीट रहा है, मार रहा है, लात मार के निकल जाता है, यहाँ क्यों बैठे हो, ऐसे क्यों बैठे हो? अब इसके बारे में भी आप किसी से पूछेंगी कि मैं क्या करूँ? मेरे बच्चों के साथ ये सब कुछ किया जा रहा है। आप इसके बारे में भी फ़तवे मालूम करेंगे कि मैं उनको बताऊँ या नहीं बताऊँ? देखिए, पहली दफ़ा में बच्चों के मामलात ऐसे हैं कि आप सामने वाले को ये बात बोल दें कि देखिए जो भी मसला है, आप मुझसे बात करना सीखें। आप मुझे बताएँ, मैं इसकी माँ हूँ, मेरे पास अथॉरिटी है हर चीज़ की, मैंने इसको पैदा किया है। मुझे बताएँ, मैं इसकी मेंटोर हूँ, मैं इसकी गलती को ठीक करूँगी। पहली वजह में ही जब आपने अपने बच्चे के मारने वाले के हाथों को नहीं रोका, तो कसूरवार फिर आप हैं। आप हैं कि जो आज आपके बच्चे आपको कह रहे हैं ये बात कि अम्मी आपने तो दुनिया वालों को खुश करने के लिए ज़िंदगी लगा दी, हमारी रिस्पेक्ट आपने कभी नहीं करवाई। बिल्कुल ठीक, फिर आपके बच्चे आपको ये बात सुना रहे हैं कि कसूरवार फिर आप हैं। लेकिन अगर आप उन माँओं में से हैं जिनके साथ ये सब चीज़ें स्टार्ट हो रही हैं, उनके बच्चे छोटे हैं, तो खुदारा अपने बच्चों को जब पहली दफ़ा में कोई हाथ लगा रहा हो बिला वजह में, मारना किस चीज़ का है? दिन के अंदर मारना-पीटना अलाउ है? वैसे कोई बात करो तो हर चीज़ के अंदर दीन लेकर आते हैं, तो आप भी दीन का इल्म इतना हासिल कर लें कि दीन के रेफ़रेंस के साथ उनसे बात कीजिए कि आप बच्चों को किस लिए मार रहे हैं? मारना मना है, और चेहरे के ऊपर मारना कितना शदीद मना है दीन के अंदर, इस चीज़ को आप सर्च करके
ان کو بتا سکتی ہیں، کم از کم جس چیز کے اوپر آپ اسٹینڈ لے سکتی ہیں، جو آپ پھر آگے پیچھے کیوں دیکھتی ہے بہن کہ میں کس سے پوچھوں کہ میرے بچوں کو مارا جا رہا ہے، میں کیا کہوں؟ دیورانی آتی ہے، وہ اپنے بچے کی کمپلین سن کے کہ اس نے ان کے بچے کو مارا ہے، اور وہ اپنے بچے کی خاطر آپ کے بچے کو پیٹ رہی ہے، اور آپ سوچ رہی ہیں کہ میں اب کیا کروں، جبکہ اس نے سٹینڈ لے لیا کہ اس کے بچے کو مارا گیا۔ اب جھوٹا سچا کیا تھا، یہ سارا ایک الگ معاملہ ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بچوں کو مارنا الاؤ نہیں ہے، آپ بیٹھ کے بات کریں کہ کیوں مارا جا رہا ہے بچے کو، مجھ سے بات کریں۔ اور ایک ہی جگہ سے بار بار اگر آپ کو رسوا کیا جا رہا ہے نا، بار بار غور کیجئے کہ بار بار، یعنی کہ آپ بار بار اس دروازے پہ جا رہی ہیں جہاں سے آپ کو رسوا کیا جائے۔ جب آپ کو پہلی دفعہ کسی نے دکھا دی جھنڈی کہ یہاں پر آنا الاؤ نہیں ہے، یا میرے پاس تمہارے لیے کوئی عزت نہیں ہے، تو پھر آپ اس دروازے پہ کیوں جاتی ہیں؟ آپ اس بندے سے، اس رویے سے کیوں بار بار امید لگاتی ہیں کہ وہاں سے آپ کو کچھ اچھا مل جائے گا؟ اپنے آپ کی عزت کریں، اس دروازے پہ جانا بند کر دیں اور الاؤ نہیں کیجیے۔ قصور آپ کا ہی ہوتا ہے، اگر آپ کے اوپر پہلی دفعہ ہاتھ اٹھایا گیا، آپ نے کیوں نہیں کہا اس وقت کہ اگر دوبارہ ہاتھ لگایا تو محلے میں نکل کے نا چیخیں ماروں گی، میں تو اپنا تماشا جو لگاؤں گی، لیکن کم از کم دوسری دفعہ ہاتھ آپ لگاتے ہوئے مجھے نا 10 دفعہ سوچیں گے۔ صاف دھمکی دے دیجئے، کر کے دیکھ لیجئے اس محلے کے اندر، آپ ان کو دھمکی تو دے کے دیکھیں گے۔ انسان کے پاس بہت ساری چیزوں کے رزلٹ اس کے پاس موجود ہوتے ہیں، کیوں اندھے بہرے بن کے آپ زندگی گزارنا چاہتے ہیں؟ اپنے رائٹس معلوم کیجئے۔ اسلام کے نام پر آپ کو کون کہہ رہا ہے کہ صبر کریں، یہاں تک کہ آپ کو کوئی کوٹ دے؟ وہ صحابہ کرام تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسلام جب نیا نیا آیا تھا، اپنی ہڈیاں گھلا رہے تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ وہاں پہ صبر دیکھیں کس چیز کا ہو رہا تھا، اور آپ کس چیز کا صبر کرنے کے نام کو ثواب کا نام دے رہی ہیں۔ کیسے کوئی آپ کو ہاتھ لگا سکتا ہے؟ کیسے کوئی آپ کی ذات کو پرخچے اڑا سکتا ہے اس کے؟ کم از کم آپ بولنا سیکھیں۔ سامنے سے کوئی آپ کو بلا وجہ میں 4 باتیں سنا رہا ہے، اس کو پوچھیں کہ اس کو تکلیف کیا ہے۔ اس سے بہتر کہ آپ منہ بند کر کے کمرے میں آئیں، روئیں، اس کے بعد فون نکالیں، اپنی امی کو بتائیں، بہنوں کو بتائیں۔ انہوں نے کچھ نہیں کرنا۔ اس جگہ پہ آپ کھڑے ہیں، شوہر آئیں گے، میں شام کو ان کو بتاؤں گی، تو انہوں نے آپ کو بلیم کرنا ہے، چلو چھوڑو چپ کرو۔ اور جہاں تک بات رہی، کتنے سارے ایسے میسیجز ہوتے ہیں، کتنے سارے ایسے میرے پاس ہیں کہ لڑکی کی اولاد نہیں ہے، عورت کی اولاد نہیں ہے، فالٹ عورت کا نہیں ہے، لیکن بانجھ کا لیبل عورت کو لگا ہوا ہے۔ بیٹے کے اندر فالٹ ہے، بیٹے کے اندر کمی ہے، شوہر صاحب میں کمی ہے، لیکن نہ انہوں نے کسی کو ڈسکلوز کی ہے یہ بات، اور آنے جانے والا ہر شخص سوال کر رہا ہے تو عورت سے کر رہا ہے، ہر کوئی بلیم کر رہا ہے، تو اور کب تک ہوگی؟ کب؟ یہ کیا چیزیں ہیں؟ کیوں برداشت کیا جا رہا ہے؟ آپ کیا سمجھ رہے ہیں ثواب مل رہا ہے؟ آج برداشت کیا جا رہا ہے، کل آپ کو ایسا مینٹلی ہاسپٹل میں یہ ساری چیزیں پہنچانے والی ہیں۔ صاحب بول دیں کہ میرے اندر تو کوئی ایسا فالٹ نہیں ہے۔ جب نہیں ہے، جب آپ کو پتہ ہے، تو آپ کا یہ کون سی محبت کا پیمانہ ہے جس کے اندر آپ اس کی کمی کو اپنے سر متھے مار کے، اور جبکہ وہ یہ نہیں بول رہا کہ ٹھیک ہے اگر میری بیگم کے اندر ایسا کوئی مسئلہ ہے تو مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ بندہ سامنے سے آ کے یہ بھی نہیں بول رہا آپ کی وکالت کے اندر، آپ اس کو بچانے کے لیے اپنے آپ کے اوپر بانجھ کا لیول لگا کے یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں۔ بولنا سیکھیں، بولنا سیکھیں، کڑنا مرنا چھوڑ دیجئے۔ صبر کا درجہ یہ نہیں ہے۔ جہاں پر آپ غلط ہیں وہاں پر اپنے آپ کی اصلاح کیجئے، لیکن جہاں سامنے والا غلط ہے، کم از کم آپ اس سے فائٹ نہیں کر سکتی، لیکن اس کو اشارہ تو کر سکتی ہیں۔ بات سنیں، یہاں پر تو ہم اسلام کی بہت ساری باتیں کر لیتے ہیں۔ کیا خیال ہے اس بارے میں کہ جب تم برائی دیکھو تو اس کو طاقت سے روکو، زبان سے روکو، ہاتھ سے روکو، یا کم از کم دل میں برا سمجھ لو؟ جب وہاں پر بات آتی ہے کہ رفع دین کرنا ہے، ہاتھ اوپر بندھیں گے، نیچے بندھیں گے اللہ اکبر کے لیے، اتنے ہاتھ اٹھائے جائیں، اتنے نہیں، ٹخنے ننگے ٹنگ، وہاں پر تو یہ ساری حدیثیں چل رہی ہوتی ہیں بالکل تلواریں پکڑ کر کے، نہیں جی۔ لیکن جہاں پر بات آ جاتی ہے ہمارے اپنے آس پاس زندگی کے نارمل ماحول کے اندر ہم یہ ساری چیزیں باور کروائیں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط، وہاں پہ تو ہمارا بینڈ بجا ہوا ہوتا ہے، وہاں پہ ہمیں صبر کی سیٹی یاد آ جاتی ہے کہ نہیں، یہاں پر ہمیں دل جوڑنے ہیں، اور یہاں پہ ہمیں رشتوں کو سنبھالنا ہے۔ یہاں پر بھی غلط کو غلط ہی بولنے کا حکم ہے، جس طریقے سے وہاں پر حکم ہے، جہاں وہ حدیث جہاں ان معاملات کے اوپر لاگو کی جاتی ہے وہ یہاں پر بھی ہم لاگو کرنا سیکھیں۔ اپنی بہن کو، بیٹیوں کو اتنا کمزور بزدل بنا کے نہ بھیجیں کسی کے گھر کے اوپر کہ وہاں پہ اس کی اوقات ایک نوکرانی سے بھی زیادہ نہ ہو۔ نوکرانی کو بھی ذرا آپ 3,000 روپے دے کے اگر صفائی جھاڑو پوچھا کرواتی ہیں نا، اس کے بعد وہ آپ کی ایک چپل نہیں ہلائے گی کہ نہیں مجھے صرف اس چیز کے پیسے دیے جاتے ہیں، اس نے اپنی باؤنڈری سیٹ کی بھی ہوتی ہے۔ ایک آپ ہیں جس کی باؤنڈری سیٹ نہیں ہوتی، اور پیچھے سے والدین ہوتے ہیں جو بیٹی کو یہ باور نہیں کرواتے کہ آپ کی باؤنڈری کیا ہے، آپ کو کیسے کوئی مار سکتا ہے، کیسے آپ کو کوئی بانجھ کے لیبل لگا سکتا ہے، اور اگر ہے بھی اللہ کی طرف سے ہے،
اگر ہے بھی اللہ کی طرف سے ہے، اس چیز کو بھی کانفیڈنٹ ہو کے اپنے سینے کا تاج بنائیں، کیونکہ اس پہ صبر کرنے پر اللہ کی طرف سے آپ کو ایوارڈ ملے گا۔ اس چیز کو بھی آپ اپنے بستر میں لیٹ کر رونے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر کوئی دھمکی دے رہا ہے دوسری شادی کر لوں گا، تو میں کہہ رہی ہوں لعنت بھیج دیجیے۔ جو آپ کو ڈرا کے دھمکا کے اس طریقے سے لٹکا کے کہ ٹھیک ہے یہ شرط یہ ہے کہ میرے گھر والوں کے تم پاؤں چاٹتی رہو، ان کی خدمت کرتی رہو، ان کی باتھ روم دھوتی رہو، اگر یہ شرط ہے اس کی کہ آپ کو اپنی زندگی میں رکھے گا، پھر تو آپ کو اپنے آپ کے اوپر بھی قصوروار ٹھہرانا چاہیے، اپنے آپ کو ملامت کرنی چاہیے کہ آپ کس طرح کی زندگی اپنے نے ڈیزرو کر رہی ہیں، کس سے کیا بھیک مانگی ہوئی ہے آپ نے کہ آپ کی زندگی کو اس طریقے سے چلائے گا۔ اگر آپ کا ہسبینڈ آپ کے ساتھ سینسیئر نہیں ہے باہر ایکسٹرا میرٹل افیئر میں، اور آپ روتی پھر رہی ہیں کہ وہ ایکسٹرا میرٹل افیئر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے اوپر بھی لعنت بھیج دیجیے۔ ان کو ضرور وہ جہنمی تو ہیں، لیکن کم از کم آپ ان کے لیے رونا پیٹنا چھوڑ دیں کہ یہ میرے پہ توجہ کیوں نہیں دے رہے، یہ مجھے دیکھ کیوں نہیں۔ آپ اشرف المخلوقات ہیں، آپ اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ اللہ نے آپ کو صرف اس لیے پیدا نہیں کیا کہ اس کو خوش کر لیں، شوہر خوش ہوگا تو آپ کو جنت ملے گی، آپ کے اپنے آس پاس والے خوش ہوں گے، آپ رحمی تعلقات مضبوط کریں، بہن بھائی ایک دوسرے سے لڑتے پھر رہے ہیں، لیکن ایک بڑی بہن بڑی آپی اپنی زندگی مٹا رہی ہے کہ نہیں میں نے ان کو باندھ کے رکھنا ہے، امی ابو نہیں ہے، میں بڑی ہوں، میں نے ان کو باندھ کے رکھنا ہے، آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا۔ آپ چھوڑ دیجئے، آپ کا ذمہ داری یہاں تک ہے کہ آپ اپنی زبان کی حفاظت کریں اور دل میں ان کے لیے دعا کر لیں۔ میں امید کرتی ہوں اللہ کی ذات سے کہ میں نے ضرور ان بہنوں کو جو سسک رہی ہیں، جو ابھی پریشان ہیں، جو تڑپ رہی ہیں اپنوں کے رویوں سے، رشتوں سے، ٹھکرائے جانے سے، دھتکارے جانے سے، الزام جن کے متھے مارے جا رہے ہیں اور وہ قصوروار نہیں ہے، ان سب کے دلوں کو کچھ میں سکون دے پائی ہوں گی اپنی اور اللہ کی بات کہتے ہوئے۔ آپ یہ سب چیزیں میں اس لیے بھی کہہ رہی ہوں آپ کو کہ آپ کو سمجھ میں آ سکے کہ کہاں پر آپ صحیح ہیں کہاں غلط۔ اپنے آپ کو غلط سمجھنا بند کریں، جہاں پر آپ صحیح ہیں وہاں پر آپ صحیح ہیں، چابی آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے، نہ لیفٹ ہے نہ رائٹ ہے، نہ علینا کے پاس ہے نہ کسی اور کے پاس ہے، صرف چابی آپ کے پاس ہے جو آپ کے اللہ نے اور اللہ کے رسول نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ کہاں پہ بولنا ہے، کہاں پہ خاموش رہنا ہے، کہاں پہ اپنی عزت نفس کی آپ کو حفاظت کرنی ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کعبے کی قسم، کعبہ تو مجھے بہت پیارا ہے لیکن اس کعبہ کی قسم ایک مومن کی عزت اس کعبے کی حرمت سے بھی زیادہ پیارا ہے۔ یہ میں آپ کو ایک حدیث کا مفہوم بتا رہی ہوں، آپ ضرور سرچ کر لیجئے گا، اور یہ ویڈیو اگر پسند آئے تو ضرور کسی ایسی اپنی بہن یا بیٹی کو شیئر کر دیجئے جس کو حالات اور اس کے رشتے روزانہ توڑتے ہیں اور وہ جڑنے کے لیے راستے ڈھونڈتی ہے کہ وہ کیسے جڑ پائے۔ اور آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں کہ کیا اپنے لیے سٹینڈ لینا، اپنی ایک باؤنڈری سیٹ کرنا اور غلط کو غلط کہنا صحیح ہے یا نہیں۔ جزاک اللہ۔